क्या आपने कभी सोचा है कि माँ का दूध, वो नन्हा सा तोहफ़ा खाली के कायनात की कुदरत का कितना बड़ा निशान है? आइए आज इस नन्हे से कतरे में छुपे अल्लाह के वसी व अरीज़ निशानों और राज़ों को समझने की कोशिश करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह और खुश आमदीद अल्लाह की निशानियों के इस सफ़र में। आज हम एक ऐसी निशानी पर गौर करेंगे जो हमारी आंखों के सामने है, मगर अक्सर हम इसकी गहराई और अज़मत से गाफिल रहते हैं। ये निशानी मोहब्बत, हिकमत और कुदरत का एक ऐसा शाहकार है जो ज़िंदगी के आगाज़ से ही हमें अल्लाह ताला की बेमिसाल कारीगरी का दर्स देता है। जी हाँ, आज हम बात करेंगे माँ के दूध में पिन्हान अल्लाह की निशानियों की। एक ऐसा मौजिज़ा जो हर रोज़ हमारे घरों में रौनुमा होता है। एक ऐसा निज़ाम जो साइंटिस्टों को हैरान कर देता है, और एक ऐसी हकीकत जो अल्लाह की कुदरत का मुंह बोलता सबूत है। ज़रा तसव्वुर कीजिए, एक माँ का जिस्म जो आम हालात में दूध पैदा नहीं करता, बच्चे की पैदाइश के साथ ही एक मुकम्मल हयात बख्श ग़िज़ा की फैक्ट्री बन जाता है। ये कैसे होता है? कौन है जो इस बेमिसाल निज़ाम को हरकत में लाता है? क्या ये महज इत्तेफाक है? क्या ये अंधी फितरत का कारनामा है, या इसके पीछे एक अजीम, अलीम व हकीम हस्ती का हाथ है? आइए इस हैरत अंगेज़ सफ़र का आगाज़ करते हैं। सबसे पहली निशानी जो हमें हैरत में डालती है वो है दूध का ज़हूर। एक औरत का जिस्म जो अपनी पूरी जिंदगी में दूध पैदा नहीं करता, बच्चे की पैदाइश के बाद अचानक दूध पैदा करना शुरू कर देता है। ये कोई साधा अमल नहीं, बल्कि एक पेचीदा हार्मोनल सिम्फनी है, जहां मुताद्दिद हार्मोन्स एक साथ काम करते हैं ताकि छातियों में दूध बनाने वाले ग्लैंड्स को फाल किया जा सके। ये ग्लैंड्स जो पहले गैर फाल थे, अब जिंदगी बख्श लिक्विड की पैदावार शुरू कर देते हैं। जरा सोचिए, क्या ये सब महज इत्तेफाक से हो जाता है? क्या ये अंधी फितरत का काम है कि एक बेजान बेशऊर निज़ाम खुद ब खुद इतनी पेचीदगी और दुरुस्ती के साथ काम करना शुरू कर दे? वो कौन सी ताकत है जो एक लम्हे में जिस्म के अंदर ये इनकलाब बर्पा करती है? वो कौन है जो इस वक्त का तयन करता है जब इस दूध की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है? वो कौन है जो इस निज़ाम को इस तरह डिज़ाइन करता है कि ये बच्चे की पैदाइश के साथ ही फाल हो जाए? अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं, और बेशक तुम्हारे लिए चौपायों में भी एक इबरत है, हम तुम्हें पिलाते हैं इसमें से जो उनके पेट में है, गोबर और खून के दरमियान से, खालिस दूध पीने वालों के लिए खुशगवार। सूरा अल-नहल 16। अगरचे ये आयत चौपायों के दूध के बारे में है, मगर इसमें छुपा पैगाम इंसानी दूध पर भी सादिक आता है कि कैसे एक जिस्म के अंदर से खून और दीगर अज्जा के दरमियान से एक खालिस और मुकम्मल ग़िज़ा पैदा होती है। ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बेमिसाल कुदरत और हिकमत की निशानी नहीं तो और क्या है। दूसरी अजीम निशानी दूध की मुकम्मल और मुतवाज़िन तरकीब है। माँ का दूध सिर्फ पानी नहीं है, बल्कि ये एक मुकम्मल ग़िज़ा है जो बच्चे की हर ज़रूरत को पूरा करती है। इसमें प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स, सेहतमंद चिकनाई, विटामिन्स, मादनियात, एंजाइम्स और ग्रोथ फैक्टर्स शामिल होते हैं। और सबसे बढ़कर ये वो वाहिद ग़िज़ा है जो बच्चे के लिए मुकम्मल तौर पर हज़म होने वाली है। एक कीमियाई दान को ऐसी मुकम्मल ग़िज़ा बनाने के लिए बरसों की तहकीक और तजुर्बात दरकार होते हैं, मगर अल्लाह ताला की हिकमत से माँ का जिस्म खुद ब खुद ये मौजज़ा सरअंजाम देता है। क्या ये महज इत्तेफाक है कि ये तमाम अज्जा बिल्कुल सही मिकदार में एक छोटे से बच्चे की नशोनुमा के लिए मौजूद हों? क्या फितरत के कानून जो खुद बेजान हैं इस तरह की कामिल तरकीब बना सकते हैं, या ये कानून सिर्फ इस अजीम डिज़ाइन को बयान करते हैं जो एक खालिक ने बनाया है? ये इस बात का सबूत है कि एक ऐसी हस्ती मौजूद है जो हर चीज़ का इल्म रखती है, जो हर ज़रूरत को जानती है और जो हर चीज़ को बेहतरीन अंदाज में तख्लीक करती है। सुभान अल्लाह, ये कैसी हिकमत है कि एक नौज़ायदा बच्चे के लिए इससे बेहतर कोई ग़िज़ा नहीं हो सकती, और ये ग़िज़ा इसके अपने वजूद से ही फूटती है। तीसरी हैरत अंगेज़ निशानी दूध की बदलती हुई नौइयत है। माँ का दूध जामिद नहीं रहता, बल्कि ये बच्चे की उम्र और ज़रूरियात के मुताबिक खुद को ढालता रहता है। पैदाइश के फ़ौरन बाद माँ के सीने से कोलोस्ट्रम निकलता है, जो पीले रंग का गाढ़ा दूध होता है, और ये बच्चे के लिए क़ुव्वत मुदाफ़ियत का ख़जाना है। इसके बाद ट्रांजिशनल मिल्क और फिर मैच्योर मिल्क बनता है। यही नहीं, एक ही खुराक के दौरान भी दूध की तरकीब बदलती है। शुरू में पतला फोर मिल्क बच्चे की प्यास बुझाता है, और आखिर में गाढ़ा हिंड मिल्क उसे तवानाई फराहम करता है। सबसे बढ़कर
اگر بچہ بیمار ہو جائے تو ماں کا جسم اس بیماری کے خلاف مخصوص اینٹی باڈیز پیدا کرتا ہے اور انہیں دودھ کے ذریعے بچے تک پہنچا دیتا ہے۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک بے شعور نظام بچے کی ہر بدلتی ہوئی ضرورت کو پہچان لے اور اس کے مطابق اپنی ترکیب بدل لے؟ کیا یہ محض اتفاق ہے کہ ماں کا جسم بچے کی بیماری کا پتہ لگا کر اس کے مطابق دوا تیار کر لے؟ یہ ایک زندہ ذہین نظام ہے جو صرف اور صرف ایک علیم و حکیم خالق کی تخلیق ہو سکتا۔ ہائے وہ ذات جو ہر چیز پر قادر ہے، جو ہر بچے کی ضرورت سے واقف ہے اور جو ماں کے جسم کو اس کے بچے کے لیے ایک بہترین دواساز فیکٹری بنا دیتی ہے۔ چوتھی اور نہایت اہم نشانی قوت مدافعت کا خزانہ ہے۔ ماں کا دودھ صرف غذا نہیں بلکہ بچے کے لیے ایک مکمل دفاعی نظام ہے۔ اس میں اینٹی باڈیز، سفید خلیے، پری بایوٹکس اور دیگر مدافعتی اجزاء شامل ہوتے ہیں جو بچے کو بیماریوں سے بچاتے ہیں۔ بچہ ماں کے پیٹ سے باہر کی دنیا میں آتا ہے جہاں بے شمار جراثیم اور وائرس ہوتے ہیں۔ ماں کا دودھ ان تمام خطرات سے بچے کو بچانے کے لیے ایک زندہ ڈھال کا کام کرتا ہے۔ ماں کا جسم خود ان جراثیموں کا مقابلہ کرتا ہے جن سے بچہ متاثر ہو سکتا ہے اور پھر ان کے خلاف مخصوص اینٹی باڈیز بنا کر دودھ کے ذریعے بچے کو منتقل کر دیتا ہے۔ ذرا سوچئے یہ کیسے ممکن ہے کہ ماں کا جسم بچے کے جسم میں داخل ہونے والے جراثیم کو پہچان لے اور ان کے خلاف مخصوص ہتھیار تیار کر کے بچے تک پہنچا دے؟ کیا یہ محض کیمیائی رد عمل ہے یا اس کے پیچھے ایک عظیم ذہانت اور منصوبہ بندی کر فرما ہے؟ ایک لادین شخص یہ کہہ سکتا ہے کہ یہ سب فطرت کے قوانین کے تحت ہوتا ہے، مگر ہم پوچھتے ہیں کہ یہ قوانین کس نے بنائے اور کیا قوانین خود یہ پیچیدہ اور ذہین نظام تخلیق کر سکتے ہیں یا وہ صرف اس نظام کی وضاحت کرتے ہیں جو پہلے سے موجود ہیں؟ یہ اللہ تعالیٰ کی بے پناہ رحمت اور حکمت کی نشانی ہے جو ماں کے ذریعے اپنے ننھے بندے کی حفاظت کا انتظام کرتا ہے۔ پانچویں اور آخری نشانی ماں اور بچے کا روحانی اور جذباتی تعلق ہے۔ ماں کا دودھ صرف جسمانی نشو و نما ہی نہیں کرتا بلکہ یہ ماں اور بچے کے درمیان ایک گہرا جذباتی اور روحانی رشتہ بھی قائم کرتا ہے۔ دودھ پلانے کے دوران ماں کے جسم میں آکسیٹوسن نام کا ہارمون خارج ہوتا ہے جسے محبت کا ہارمون بھی کہا جاتا ہے۔ یہ ہارمون ماں اور بچے کے درمیان محبت، سکون اور لگاؤ کو فروغ دیتا ہے۔ بچہ ماں کی گود میں اس کے سینے سے لگ کر نہ صرف غذا حاصل کرتا ہے بلکہ اسے تحفظ، سکون اور محبت کا احساس بھی ملتا ہے۔ یہ تعلق بچے کی نفسیاتی اور جذباتی نشو و نما کے لیے انتہائی اہم ہے۔ کیا یہ بحث اتفاق ہے کہ ایک جسمانی عمل کے ساتھ اتنا گہرا جذباتی اور روحانی تعلق بھی جڑا ہوا ہے؟ کیا یہ بحث کیمیائی رد عمل ہے یا اس میں ایک خالق کی حکمت اور محبت کا ہاتھ ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ماں کے قدموں تلے جنت ہے۔ یہ حدیث ماں کے مقام اور اس کی محبت کی عظمت کو بیان کرتی ہے۔ یہ اللہ کی محبت کا ایک مظہر ہے جو اس نے ماں کے دل میں ڈالی ہے اور اس محبت کا اظہار اس کے دودھ اور اس کے لمس میں ہوتا ہے۔ یہ ایک ایسی نشانی ہے جو نہ صرف جسم کو غذا دیتی ہے بلکہ روح کو بھی سیراب کرتی ہے۔ عزیز ناظرین، ہم نے آج ماں کے دودھ میں پنہاں اللہ کی چند عظیم نشانیوں پر غور کیا۔ دودھ کا ظہور، اس کی مکمل ترکیب، اس کی بدلتی ہوئی نوعیت، قوت مدافعت کا خزانہ اور ماں و بچے کا روحانی تعلق، یہ سب اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ یہ نظام کسی اندھے اتفاق یا بے شعور فطرت کا نتیجہ نہیں ہو سکتا۔ ایک بے جان، بے شعور عمل اتنی باریکی، اتنی حکمت اور اتنی محبت سے کام نہیں کر سکتا۔ یہ تمام نشانیاں ایک ایسے خالق کی طرف اشارہ کرتی ہیں جو علیم ہے، حکیم ہے، قدیر ہے اور رحیم ہے۔ وہ ذات جس نے ہر چیز کو بہترین انداز میں تخلیق کیا، جس نے ہر ضرورت کا انتظام کیا اور جس نے ماں کے دل میں اپنے بچے کے لیے بے پناہ محبت ڈال دی۔ تو کیا اب بھی کوئی شک ہے کہ یہ سب کسی عظیم ہستی کی تخلیق ہے؟ کیا اب بھی کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ یہ سب خود بخود ہو گیا؟ آئیے ان نشانیوں پر غور کریں، اللہ کی عظمت کا اعتراف کریں اور اس کی بے پناہ نعمتوں پر شکر ادا کریں۔ اپنی ماؤں کی قدر کریں، ان کی محبت اور قربانیوں کو یاد رکھیں اور اس عظیم رب کا شکر ادا کریں جس نے ہمیں ایسی عظیم نعمتوں سے نوازا۔ یہ نشانیاں ہمیں دعوت دیتی ہیں کہ ہم اپنے ایمان کو مضبوط کریں، اپنے خالق سے اپنا تعلق گہرا کریں اور ہر لمحہ اس کی حکمت اور قدرت کا مشاہدہ کریں۔
اللہ ہمیں اپنی نشانیوں پر غور کرنے اور ان سے سبق حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اللہ کی تخلیق میں اس کی مزید عجائبات کو دریافت کرنے کے لیے سبسکرائب کریں۔